पेरोल पे किया जी, वैसे रिहाई होने चाहिए, साने होने चाहिए। खान साहब इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के रहबर और रहनुमाए, रिहाई होने चाहिए। तो वो तो हम मुसलसल कह रहे हैं कि खान साहब के साथ ज्यादती हो रही है, नाकर्द गुनाह में उनको रखा हुआ है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। बुशरा बीबी उस पॉलिटिकलाइजेशन से गुजर रही है। तो ये सब कुछ तो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। अगर ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन होगी तो मुल्क कैसे एकजुट? पीटीआई का अपना मौक़िफ़ यही होगा कि बेशक आप आल पार्टीज, कल भी हमने कहा है कि आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बनाए, कौमी अमन कॉन्फ्रेंस बुलाए, सब लोगों को बुलाए, उसमें वो शिरकत करे और दो चीज़ें ऑन द टेबल रखें। एक वो लोग जो मिसिंग पर्सन है, एक वो लोग जो कहते हैं हमारे हकूक़ हमें दे दे, उनके साथ एक पॉलिटिकल डायलॉग का प्रोसेस शुरू करना, ये भी वक्त की अहम ज़रूरत है। ये भी आप कर लें। लेकिन जहाँ तक दहशतगर्दी का ताल्लुक है, जो लोग पाकिस्तान के ख़िलाफ़, इन के ख़िलाफ़ गन उठाते हैं, उनके साथ तो अपने आहनी हाथों से निमटना है। जिस तरीके से ये ऑपरेशन जो है कामयाब हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, और APS जैसा वक़ूए से हम बच गए, ये बहुत बेहतर हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत सताइश की बात है कि ये हुआ, लेकिन इसके ख़िलाफ़ सारी कौम को इकट्ठा होना होगा, सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को इकट्ठा होना होगा, एक बयानिया होगा ताकि एक सपोर्ट के साथ पाकिस्तान को समझ के हम करें। उसमें लिसानियत और सुबैयत से बालातर हो कि एक ऐसा बयानिया बनाना पड़ेगा ताकि हम दहशतगर्दी को इस हवाले से किसी बलूच पॉलिटिकल लीडर से बात की? हमारी अख्तर मेंगल साहब से बात है, चकज़ई साहब ने कल भी बात की है। इसी तरीके से हम बाकी अलायंस के साथ हैं और हम चाहते हैं कि सब लोग इकट्ठे हों, इसमें सारी पॉलिटिकल पार्टीज इकट्ठी हों। अच्छा, अख्तर मेंगल साहब से हमने पहले भी रिक्वेस्ट की है कि वो अपना इस्तीफ़ा वापस ले ले। अभी अख्तर मेंगल साहब इंशाल्लाह ताला 19 को इधर आएंगे, 18 को, और 18 को इंशाल्लाह ताला हमारी यहाँ बात भी होगी। वो 18 को आ रहे हैं। पंजगुर से मुंतखब जो पुलेन बलोच हैं, वो तो इस्तीफा दे के वापस जाने की कोशिश कर रहे हैं कि मेरी बात नहीं सुना जा रहा। अख्तर मेंगल कहाँ से आएंगे? नहीं, देखो, जो मैंने अर्ज़ किया कि जिन लोगों की बात नहीं सुनी जाती, जिन लोगों के हकूक़ की जंग लड़ रहे, जो मिसिंग पर्सन की बात कर रहे हैं, ये सियासी मामलात है। सियासी मामलात को डायलॉग के ज़रिए से मिल बैठ कर के हल करने चाहिए और बात एक दूसरे को सुनना चाहिए। ये सारे हमारे शहरी है, चाहे वो बलूचिस्तान में, चाहे वो इस्लामाबाद। आप उम्मीद है कि इस हुकूमत ने मुज़ाकरात कामयाब करने? देखो, इस हुकूमत ने, मैं आपको ये कहूँ, वज़ीर-ए-आज़म ने कल जो स्पीच की है और डिफेंस मिनिस्टर ने जो स्पीच की है, हुकूमती नुमाइंदों ने स्पीच की है, उसने कौम को इकट्ठा करने की स्पीच नहीं की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त 70% पाकिस्तानी अवाम पे मुश्तमिल सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, दुनिया जानती है, सारी दुनिया कहती है। अगर आप इस पार्टी के इस सपोर्ट के बगैर जंग जीत सकते हो तो आपको मुबारक हो, लेकिन ये ज़रूर है, लाजिम है कि आप एक बयानिया बनाओ जो पूरे कौम का बयानिया हो, सारे पॉलिटिकल पार्टी ऑन बोर्ड हो, तब जाके आप जंग जीत सकते हो। इस अवाम को, पाकिस्तान के वर्करों के एज ए नेशनल आर्मी इस्तेमाल करें ताकि हम दहशतगर्दी। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान ने 2 बजे बानी PTI को पेश होने का 2 बजे उन्होंने कहा है कि वीडियो लिंक के जरिए प्रोड्यूस करें, नहीं है तो पर्सनल प्रोड्यूस करें। देखो, उनके मुलाकात नहीं दी जा रही। कल लीडर साहिबान गए थे, उनको मुलाकात की इजाज़त नहीं दी थी। कहाँ ऐसा लिखा हुआ है कि आप उनकी मुलाकात की इजाज़त ना दे दे, जबकि कोर्ट के ऑर्डर है? तो वो तो हम मुसलसल कह रहे हैं कि खान साहब के साथ ज्यादती हो रही है, नाकर्द गुनाह में उनको रखा हुआ है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। बुशरा बीबी उस पॉलिटिकलाइजेशन से गुजर रही है। तो ये सब कुछ तो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। अगर ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन होगी तो मुल्क कैसे एकजुट होगा? आपकी बातों से लचक का मुझे आसार दिखाई दे रहा है, लेकिन आप क्या समझते हैं कि आपके साथ मुज़ाकरात दोबारा PTI के होंगे गवर्नमेंट के? देखिए, हाँ, देखो, ये जो नेशनल काज है इस पे तो हम करेंगे। हम तो मुज़ाकरात तो पहले भी हमने कोशिश की, कमेटी बनी थी, हुकूमत ने राह पर इख्तियार की। पहले कमेटी नहीं बनाई, कमेटी बनाई तो फिर इन राइटिंग दे दो, इन राइटिंग लाने के बाद भी दूसरे तरीके कर लिए। तो अब कोशिश करनी चाहिए। देखो, सारे कौमों के ज़िंदगियों में सम टाइम ऐसे सख्त वक़ूए आते हैं। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। 1881 में अमेरिकन प्रेसिडेंट जेम्स को अपने पॉलिटिकल वर्कर ने गोली मार के कत्ल किया था, इसलिए कि उसने कहा कि आपने मुझे जॉब नहीं दी। और उसके बाद सिविल सर्विस रिफॉर्म आ गए। देखो, उसके बाद 70 में एक गोली चली, उसके बाद 80 में गोली चली, 50 सालों में फिर गोली नहीं चली, क्योंकि इसको लोग एक अपॉर्चुनिटी समझ करके इक़दामात करते हैं ताकि फ्यूचर में ना हो। अब ये मौका आपके पास आया, जिस तरीके से APS के बाद सारे इकट्ठे हो गए और उसको काफ़ी दहशतगर्दी को मतलब डिफीट कर दिया गया था। अब कोशिश करनी चाहिए कि ये मजीद वक़ूए। इमरान खान की पेरोल पे रिहाई की जो बात कर रहे हैं, आप क्या पेरोल पे किया जी, वैसे रिहाई होने चाहिए, साने होने चाहिए। खान साहब इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के रहबर और रहनुमाए, रिहाई होने चाहिए सकेंगे। तो ये अपने जीने का हक मांग रहे हैं, ये कोई सैर के लिए थोड़ी जाएंगे। ये किसी के लिए तो कहानी होगी, लेकिन जिसको गोली लगती है, जिसका खून बहता है, जिसका प्यारा इस दुनिया से चला जाता है, उससे पूछो। तो ये सब अगर करने के लिए तैयार है तो ये आपने जिंदगी नर्क कर दी ना, जहन्नम बना दी जिंदगी।
تو وہ جو میں نے وہ دیکھا ہے وہ مطلب کیونکہ میں جیل جاتا رہا ہوں, وہ قبر سے تھوڑا سا بڑا سیل ہے, وہ سیل نہیں ہے, ڈیتھ سیل ہے, اس کے اوپر چھت نہیں ہے, یعنی اوپر کوئی بلڈنگ نہیں ہے تاکہ جس وقت گرمی پڑے شدید گرمی ہو, جس وقت ٹھنڈ ہو شدید ٹھنڈ ہو, نہ کمبل دیتے ہیں نہ کوئی اے سی ہے, اور وہ اوون بن جاتا ہے, بجلی بند کرتے ہیں, وہ تو کہتا ہی نہیں کہ میں تکلیف میں ہوں. کس لیے؟ ان لوگوں کے لیے, مگر نہ اس کو کمی ہے کسی چیز کی, تو یہ جانتے ہیں اس بات کو. تو اس لیے وہ جو محبت کا رشتہ ہے نا خان کے ساتھ, یہ ان کی محبت اپنی زندگی بہتر بنانے کے لیے ہے. تو نقوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر دوبارہ پھر اسی طرح نپٹا جائے گا جس طرح پہلے. بہت سارے دیکھیں نا, مجھ سے بدلہ لیں گے انشاءاللہ. آپ سن لیں بات, آپ بھی پتہ نہیں کیا چاہتے ہیں حسنین صاحب, لیکن میں آپ کو یہ بات بتا دوں, آپ کو یہ مذاق کی بات نہیں ہے. دیکھیں وہ کہتا ہے نا, میں اس سے پہلے بھی بات کی, لوگ وہاں پر مرنے کے لیے نہیں گئے تھے. خان نے ہمیشہ کہا پرامن, یہ پرامن گئے تھے, ٹھیک ہے, گولیاں کھاتے رہے پھر بھی انہوں نے کچھ نہیں کہا. کوئی ایک جگہ پہ آگ لگائی انہوں نے؟ کوئی ایک شیشہ کسی بلڈنگ کا توڑا؟ ہزاروں کی لاکھوں کی تعداد پہ لوگ کوئی اور جماعت کر کے دکھائے پھر. اور جنہوں نے گولیاں ماری, جنہوں نے دہشت گردی کی, وہ ان لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ یہ دہشت گرد ہیں. کیوں؟ ٹھیک ہے. اچھا سمی صاحب یہ بتائیں, جنید اکبر کی صدارت میں یہ پہلا جلسہ ہے, کیسا دیکھ رہے ہیں ابھی, کیا ماحول ہے, اور شام کو کیا ماحول دیکھ رہے ہیں؟ جنید اکبر کو اس لیے خان لے کے آیا کہ جو احتجاج کی جو کلمینیشن تھی وہ صحیح نہیں ہو رہی تھی, اور دوسرا یہ جو سارے احتجاج کو لیڈ کرنے والے تھے, جیسے ہی کسی احتجاج کا اعلان ہوتا تھا یہ رات کو جیل کھلوا کے آ جاتے تھے پیغام لے کے. اس نے کہا یہ تمہیں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا رہے ہیں, یہ کوئی سیریس نہیں ہے. لیکن پھر مذاکرات ان کے کہنے پہ شروع کیے, اور وہی ہوا جو خان کہتا تھا. پھر اس کے بعد آرمی چیف کو خط بھی لکھ دیا. یہی کر سکتا ہے نا کہ بھائی تمہیں معاف کیا, کوئی بات نہیں ہے, ہم کوئی بدلہ نہیں لیں گے, آؤ ملک کے لیے بات کرو. اور اس سے زیادہ کیا, جو بندہ اپنے اوپر گولی وزیر آباد میں اس کو لگی, اس نے کہا میں معاف کرتا ہوں. سر اس کا پھاڑا, انہوں نے کہا میں معاف کرتا ہوں. ورکرز اندر ہیں, اس نے کہا مجھے اندر رکھو, ان سارے ورکرز کو چھوڑ دو, مجھے اندر رکھو, میں نہیں باہر آتا. مرشد کو چھوڑ دو, مرشد کو چھوڑ دو, اعجاز چودھری کو چھوڑ دو, وہ جو ورکرز جن کے ناموں کا نہیں پتا ان کو چھوڑ دو. ہزاروں کی تعداد میں لوگ گرفتار ہیں, اور کیا کرے سب کچھ. کیا وہ کمزور ہے؟ یہ لوگ جو ہے مرنے مارنے کے لیے تیار ہے. وہ تو نہیں ان کو کہتا کہ جاؤ جا کے مار دو, کہتا پرامن میری بات نہ کرو, سسٹم کی تبدیلی کی بات کرو. تو اگر وہ صورتحال کو اس طرف لے جانا چاہتے ہیں دھمکیاں دے کے, تو یہ لوگ تیار ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سمی صاحب یہ بتا دیں, مذاکرات جو تھے وہ ایک حل نظر آ رہا تھا, وہ بھی نہیں ہوئے, مذاکرات ختم ہو گئے. وہ تو ہونے نہیں تھے, کیونکہ اگر دیکھیں نا مذاکرات اگر ہوتے ہیں تو نواز شریف اور اس کی پارٹی جیل میں جاتی ہے. وہ مذاکرات دیکھیں نا, وہ اگر آپ 8 فروری کا مینڈیٹ اس کو دیتے ہیں جس کو لوگوں نے ووٹ دیے, تو وزیر اعظم کون ہوگا مجھے آپ بتا دیں. ٹھیک ہے, عمران خان ہی ہوں گے. تو کیوں آپ کی زبان لرز رہی ہے؟ عمران خان, ٹھیک ہے نا. اور یہ شہباز شریف کہاں پہ ہوگا؟ بیرک نمبر 804 میں نہیں ہوگا. اچھا, یہ تو بڑے اعزاز کی بات, 402 میں ہوگا. اس لیے میں کہہ رہا ہوں یہ بیرک نمبر انہوں نے صحیح کہہ دیا, میں نے تو 402 کہا تھا, پھر بھی 420. نہیں تو پھر تحریک انصاف کس طرح کرے گی, کیا سمجھتے ہیں عمران خان کی رائے کے لیے اب کیا سٹیپ اٹھائے گی, کیونکہ مارچ بھی ہو گیا ہے. تو دیکھتے ہیں نا کیا کرتے ہیں. آپ کو احتجاج آپ مطلب اس کو میننگ فل بنانا ہوگا. اگر ابھی یہ نہیں چھوڑتے, اتنا لوگوں کی رائے کا احترام نہیں کرتے, تو یہ کوئی بھیڑ بکریاں تھوڑی ہیں یار. یہ لوگ ہیں جنہوں نے ووٹ دیا ہے, جو میٹر کرتے ہیں, ان کے نام پہ آپ حکومت کر رہے ہیں. تو یہ کیا ملک بنایا گیا اس کے لیے کہ جس کے ہاتھ میں طاقت ہے تو وہ جیسے مرضی ڈنڈے سے چلاتا پھرے یار؟ ایسا تو نہیں ہوئے گا. اچھا آخری سوال, یہ جو حکومت میں بیٹھے ہیں, جو شہباز شریف کی حکومت ہے, ان کی ٹوٹل سیٹیں کتنی تھی آج سے 1 سال قبل؟ 17 ٹوٹل 17 سیٹیں. عمران خان کی 220 سے زیادہ سیٹس تھیں, 220 سے زیادہ, اور اس کو 2/3 اکثریت اس کے پاس. اور جس طرح سے وہ الیکشن جیتا, پاکستان کی تاریخ میں کوئی ایسا الیکشن نہیں جیتا. جیل میں بلے کے بغیر, کہیں پہ بینگن ہے, کہیں پہ ٹنڈا ہے, کہیں پہ کچھ ہے, اور وہ اس نے ہرایا ان کو, تمام لوگوں کو. قاضی فائز عیسیٰ جو فراڈ عیسیٰ تھا, بلہ چھین لیا انہوں نے. ہائی کورٹ نے جو بے غیرتی, سپریم کورٹ نے جو بے غیرتی دکھائی, لیکن وہ اس نے ان سب کو ہرایا. اکیلا آدمی ابھی بھی جیل میں بیٹھا ہوا اس چھوٹے سے سیل میں,
رول کر رہا ہے پاکستان کے لوگوں کے دلوں پر. بہت شکریہ جی.